शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, इनके हाथ में जो वेरी इंपॉर्टेंट साइन होंगे हम उन्हीं को डिस्कस करेंगे। अंगूठे पे आप देखेंगे तो अंगूठा माशाल्लाह इनका लंबा है। तो जब आपका मजबूत लंबा अंगूठा होता है तो आप असूल परस्त होते हैं, दौलत आप कमाते हैं, विल पावर भी आपकी ज़बरदस्त होती है, लॉजिक भी आपकी ज़बरदस्त होती है। यहाँ पे आंख नहीं बन रही बल्कि दो बड़ी बड़ी लाइनें बन रही हैं। तो ये बताती हैं कि ज़िंदगी में इनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात देखनी पड़ेंगी, ज़िंदगी में बड़े गलत फैसले भी करेंगे और उन गलत फैसलों का इनको नुकसान भी होगा। जब आपका वीनस माउंट इतना ज़्यादा उभरा हुआ होता है तो ये आपके अंदर बेतहाशा जिनसी ख्वाहिशात उनकी भी निशानदेही करता है कि इस बंदे के अंदर सेक्सुअलिटी बेइंतहा हो सकती है। और सेक्सुअलिटी के ज़्यादा होने की वजह से इंसान कुछ गलत डायरेक्शन की तरफ भी जा सकता है, तो इनको इस चीज़ से बचने की ज़रूरत है। इसके अलावा यहाँ पर ये खड़ी लाइनें बता रही हैं कि अल्लाह ताला इनको औलाद भी देगा, दौलत भी देगा, रुपया पैसा देगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो अंदरूनी मंगल थोड़ा सा इनका दबा हुआ है, तो जब भी थोड़ी मुसीबत आएगी, परेशानी आएगी तो उस वक्त ये जल्दी घबरा जाएंगे। हालांकि ये अंगूठा जब मजबूत होता है तो इंसान इतनी जल्दी घबराता नहीं है, तो लेकिन फिर भी ये जो मंगल अंदरूनी मंगल थोड़ा अंदर की तरफ दबा हुआ है तो ये थोड़ा सा मुसीबत के वक्त थोड़ा सा ये घबरा भी सकते हैं। और यहाँ पे आप देखें तो जिंदगी की लाइन भरपूर लंबी है, थोड़ी थोड़ी इसमें कट्स भी नजर आ रहे हैं शुरू में, तो अल्लाह ताला इनको कामयाबियां देगा। ये सक्सेस लाइनें होती हैं जो जिंदगी की लाइन से ऊपर की तरफ उठती हैं, उसला में आपको कामयाबी मिलती है। ये इस तरीके से एक्स का जो साइन बनता है जिंदगी की लाइन और दिमाग की लाइन के बीच में, ये भी आपको दौलत देता है, लकी साइन है। और यहाँ पर वीनस माउंट पर ये जो लाइनें होती हैं, ये डार्क लाइनें, ये आप गिन लें तो तकरीबन 3-4 बच्चे ऐसे लोगों को अल्लाह ताला जरूर देता है। जिंदगी की लाइन जब आपकी इस तरीके से नीचे आती है और यहाँ पे फिर इस तरीके से ये फिश का साइन बनाए तो ये आपको ट्रेवल करवाता है। ये फिश आपको ट्रेवल भी करवाएगी और जिंदगी में आप बैरून मुल्क जरूर जाते हैं। ये मून माउंट पर ये सफर की लकीर ये भी इनको ट्रेवल करवाएगी। दिमाग की लकीर ये बता रही है कि माशाल्लाह इंटेलिजेंट है, ज़हीन है, लेकिन दिमाग की लकीर बहुत आगे तक नहीं जा रही। तो इसका मतलब ये है कि बहुत लिमिटेड सा सोचेंगे, लेकिन एक होता है ना बहुत ज्यादा दूर तक सोचना, वो वाला काम नहीं करेंगे, एक लिमिट तक सोचेंगे। जितनी दिमाग की लकीर आपकी लंबी होती है इतने आप दूरअंदेश होते हैं, इतने आपके फैसले बड़े जबरदस्त होते हैं। जितनी आपकी दिमाग की लाइन छोटी होना शुरू हो जाती है इतनी आप जिंदगी में गलत डिसीजन लेते हैं और जल्दबाजी में फैसले कर लेते हैं। तो याद रखें, जब भी आपकी ये हथेली आपकी चौरस होती है, उंगलियां थोड़ी छोटी होती हैं, तो ऐसे लोग क्विक फैसले लेने वाले होते हैं, जल्दी फैसले करने वाले होते हैं। तो ये जल्दी में डिसीजन लेके अपना नुकसान कर सकते हैं। दिमाग की लकीर में अगर शुरू में थोड़े थोड़े कट आए तो शुरू में कुछ ना कोई टेंशनें 20 से 25 साल की उम्र में जरूर देखेंगे। किस्मत की लाइन इनकी शुरू यहां से हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि कम से कम 28-30 साल की उम्र के बाद इनका एक कैरियर बनेगा। उससे पहले इनको बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। जाहिर है, जब किस्मत की लाइन नीचे से शुरू होती तो यहाँ पे इनका कोई मनी ट्रायंगल भी बनता, तो 40 साल की उम्र तक तो इनके पास कोई दौलत रुपया पैसा नहीं आएगा। 40 के बाद ही इनके पास जो है वो दौलत आना शुरू होगी। वो आप देख भी सकते हैं, यहाँ से एक सक्सेस लाइन ऊपर की तरफ उठी और यहाँ से किस्मत की लाइन ऊपर की तरफ उठी है। तो ये चीजें इनको दौलत मिलेगी 40 के बाद। 40 से लेके आगे 50-60 साल की उम्र तक इनको दो जगह से इनकम आएगी। यहाँ पर एक राहु लाइन काट रही है, तो यहाँ पर इनका 38-40 में जाके इनका एक नुकसान भी होगा। यहाँ पर इनको एक कामयाबी मिलेगी तकरीबन 50 के करीब करीब जाके। तो बिजनेस की तरफ इनका रुझान होगा, ये इनकी बिजनेस की लाइन है, लेकिन बिजनेस की लाइन बहुत ज्यादा बेहतरीन बन नहीं रही और यहाँ पे किस्मत की लाइन भी नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि इन्होंने कारोबार तो की है, लेकिन कारोबार में इन्होंने नुकसान ही किया होगा, कुछ कमाया नहीं होगा। तो यहाँ पे एक स्क्वायर का साइन बना हुआ है, तो ये स्क्वायर का साइन बताता है कि आपकी जिंदगी में मुश्किलात बहुत आती हैं। जिनके 40 से लेकर 50 साल की उम्र में भी इनकी जिंदगी में मुश्किलात आएंगी, लेकिन ये स्क्वायर इनको उन परेशानियों से बचा लेगा और ये बआसानी निकल जाएंगे। 50 साल की उम्र में दिल की लाइन से लाइनें नीचे की तरफ गिरी हैं, तो ये कुछ ना कुछ इनका रुपए पैसे का भी लॉस होगा और कुछ ना कुछ इनको अपने रिश्तों से भी दुख मिलेंगे। दिल की लाइन में जब ये लाइनें इस तरीके से नीचे की तरफ गिरती हैं तो ये भी अपने रिश्तों से इंसान को जो दुख मिलने होते हैं ये उस चीज का साइन होता है। ये इस तरीके से अगर सन लाइन आपकी बनती है तो ओल्ड एज में कुछ ना कुछ अल्लाह ताला आपको नेम फेम जरूर देता है और जिंदगी आपको खुशियां और कामयाबियां मिलती हैं। यहाँ पे आपका ये जो खड़ी लाइन होती है ये भी आपको दौलत देती है और ये जो रिंग बनता है ये आपके अंदर रूहानियत स्पिरिचुअलिटी पैदा करता है। तो बिल्कुल अल्लाह ताला इनको खुशियां देगा, कामयाबियां देगा। मंगल पर जो लाइनें नीचे की तरफ गिरती हैं तो ये इंसान के अंदर गुस्सा पैदा करती हैं।
دماغ کی لائن کا کنیکشن بھی اندرونی منگل کے ساتھ ہو رہا ہے، تو تھوڑے سے غصے والے آدمی ہیں تو جذباتی فیصلے کریں گے، غصے میں آ کے اپنا کام یہ خراب کر سکتے ہیں۔ یہاں پر بھی ان کا ایک نقصان ہوگا، یہاں پر بھی ان کو کچھ نہ کچھ دل کو دھوکے ملیں گے۔ جب دل کی لائن یوں تھوڑی سی ہوتی ہے تو ایسے لوگ تھوڑے سے فلرٹی نیچر کے ہوتے ہیں، تھوڑے سے رومانس شینس بھی کر لیتے ہیں، عشق وغیرہ لڑا لیتے ہیں۔ اور یہاں پہ جب اگر کوئی لائن اس طریقے سے کاٹتی ہے اور اس کا رخ اس منگل کی طرف ہو تو یہ آپ کو کورٹ کچہری سے ریلیٹڈ کاموں میں بھی پھنسا دیتی ہے۔ انگوٹھے پہ سیکنڈ فور پہ جب آپ کی یہاں پر لائنیں زیادہ ہوتی ہیں تو یہ زندگی میں مشکلات، تکلیفیں، ٹینشنیں یہ ان کی ہوتی ہیں، تو ان کو 40 سال کی عمر تک جو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، یہ اس چیز کی لائنیں ہیں، تو ان کو زندگی میں بہت زیادہ اسٹرگل کرنی پڑے گی۔ مرکری اگر آپ دیکھیں گے تو مرکری تھوڑا سا چھوٹا ہی ہے، تو جو ایسے لوگوں کو جو شادی شدہ زندگی کی جو ایک خوشیاں ہوتی ہیں وہ تھوڑی کم ملتی ہیں، اور شادی میں بھی کچھ نہ کچھ مسئلے مسائل پرابلم ضرور رہتے ہیں۔ دیکھیں جب 40 سال تک آپ کی قسمت کی لائن یہاں پہ تھی نہیں، یہاں سے تھی نہیں، تو ظاہر ہے جب قسمت کی لائن نہیں ہوگی تو روپے پیسے کی بھی کمی ہوگی، زندگی میں مشکلات بھی ہوں گی، اور جب مشکلات ہوں گی تو ظاہر ہے شادی شدہ زندگی میں کہاں سے سکھ آئے گا۔ تو ان کی زندگی میں جو بہتری ہمیں نظر آتی ہے نا وہ 40 سال کی عمر سے شروع ہوتی ہے، اور یہاں سے یہ تقریباً 25 26 27 28 سال کی عمر میں بھی یہاں پر بھی انہوں نے کام شروع کیا ہے، تو دو جگہ سے ان کو کوئی انکم آئے گی، دو کام یہ کریں گے زندگی میں اور اس کی وجہ سے ان کو کامیابی ملے گی۔ جوپیٹر پہ بھی یہ کھڑی لائن ان کو کامیابی اور دولت دے گی، اور یہ سن ماؤنٹ پہ جو اس طریقے سے دو لائنیں بنتی ہیں تو یہ بھی آپ کو نیم فیم بھی دیتی ہیں، دولت بھی دیتی ہیں، اور زندگی میں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں بھی دیتا ہے۔ یہاں پہ جو لائنیں اس طریقے سے اگر کوئی لائن نکل کے ادھر جاتی ہے تو یہ تھوڑی سی پیٹ سے ریلیٹڈ جو پرابلم ہوتی ہیں ان کا بتاتی ہے، ایسے لوگوں کو گیس سے ریلیٹڈ پرابلم ہوتی ہیں، اور بعض دفعہ یہاں سے اگر کوئی لائن نکل کے مون کی طرف جاتی ہے ایسے کر کے، تو یہ آپ کے اندر جو ہے نا وہ جو آرٹسٹک کوالٹیز ہوتی ہیں یہ ایسے لوگوں کے اندر وہ بھی دیکھی گئی ہیں، اور اس کے علاوہ ایسے لوگوں کو کسی نہ کسی چیز کی ایڈکشن ضرور ہوتی ہے، نشہ ضرور ہوتا ہے، جیسے کچھ لوگ چائے پیتے ہیں، شراب پیتے ہیں، یا کوئی گیم کھیلتے ہیں، کوئی لوگ میوزک سنتے ہیں، تو کوئی نہ کوئی چسکا ایسے لوگوں کے اندر ضرور ہوتا ہے۔ تو مون ماؤنٹین کا بہترین ہے، تو سفر یہ ضرور کریں گے، ٹریول کریں گے۔ یہ لائن جو اس طریقے سے اوپر کی طرف اٹھتی ہے یہ آپ کی یہ خط صحت بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو یہاں سے مرکری کی طرف یہ لائن جاتی ہے، تو ایسے لوگوں کی صحت تھوڑی تھوڑی گڑبڑ کرتی ہے اگر یہاں پر یہ آپ کا خط صحت ہو، اور اگر یہاں پر یہ قسمت کی لائن بھی اس طریقے سے جا رہی ہو اور یہ خط صحت جو ہے یہ لائن یہاں سے نکلے تو پھر آپ کا منی ٹرائی اینگل بھی بنتا ہے، اور اس کو ہم پھر خط بزنس قرار دیتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ اگر منی ٹرائی اینگل بنے گا تو آپ کے پاس دولت آئے گی، اگر منی ٹرائی اینگل نہیں ہوگا تو آپ کے پاس دولت بھی نہیں آتی اور روپیہ پیسہ بھی نہیں آتا، اور زندگی میں آپ کو پھر ناکامیاں ملتی ہیں۔ تو بالکل آپ کو یہاں پہ سن لائن یہ بتا رہی ہے کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ ان کو نیم فیم دے گا۔ یہ نالج کی اور بزنس کی لائنیں ہوتی ہیں، تو اچانک دولت کا ملنا یا والدین کی طرف سے کچھ نہ کچھ پراپرٹی میں حصہ ملنا یہ اس چیز کا سائن ہوتا ہے، تو بالکل ان کو ملے گا۔ دل کی لائن سے جو لائنیں نیچے کی طرف گرتی ہیں یہ انسان کو جو دھوکے دکھ ملنے ہوتے ہیں یہ اس چیز کی لائنیں ہوتی ہیں۔ دماغ کی لائن سے جو لائنیں اوپر کی طرف اٹھتی ہیں یہ کامیابیوں کی لائنیں ہوتی ہیں۔ یہاں پہ اگر کوئی ٹرائی اینگل بنتا ہے یا یہاں پہ کوئی ٹرائی اینگل بنتا ہے تو یہ آپ کو دولت دیتا ہے، روپیہ پیسہ دیتا ہے۔ اگر دل کی لائن کے ساتھ جڑا ہوا یہ ٹرائی اینگل اس طریقے سے بنے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ زندگی میں اس لمحے آپ کو کوئی نہ کوئی دکھ تو ضرور ملے گا، لیکن آپ اس دکھ سے نکل جائیں گے، کوئی آپ کا بڑا نقصان نہیں ہوتا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے۔ تو اس کے علاوہ سیٹرن پہ قسمت کی لائن نہ بہت زیادہ بہترین ہے اور نہ ہی بہت زیادہ خراب ہے، یہاں پہ تھوڑی سی مدھم ہو جاتی ہے، تو 50 سے 60 سال کی عمر تک تو ان کی زندگی اچھی ہوگی، لیکن 60 سال کی عمر کے بعد ان کے پاس تھوڑا سا جو روپے پیسے کی کمی ہے وہ بھی ہونا کم ہو جائے گا، پرابلم آئیں گے ان کے، کیونکہ یہاں سے آگے سن لائن نہیں چل رہی، تو اور قسمت کی لائن بھی تھوڑی ڈاؤن ہو جاتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 60 سال کی عمر کے بعد مالی حالات بھی ان کے تھوڑے سے ویک ہو جائیں گے اور صحت بھی ان کی تھوڑی سی ویک ہو سکتی ہے۔ تو فرینڈس یہاں پہ جو بھی زندگی کی لائن کے ساتھ جڑے ہوئے ٹرائی اینگل ہوتے ہیں اس لمحے آپ کو کچھ نہ کچھ دولت ضرور ملتی ہے، یہ جو کھڑی لائنیں ہوتی ہیں یہ آپ کو کامیابیاں دلواتی ہیں اور زندگی میں آپ کو کوئی نہ کوئی خوشی کوئی نہ کوئی کامیابی ضرور ملتی ہے۔ تو میں نے وعدہ کیا تھا کہ زیادہ سے زیادہ 9 یا 10 منٹ کی ویڈیو بنا کرے گی، اور جس ہاتھ میں جو اچھی لائنیں ہوں گی یا وہ پوائنٹس وہ لائنیں جو آپ کو سیکھنے میں مدد ملے گی پامسٹی، صرف ہم انہی لائنوں کو ڈسکس کریں گے اور آپ کا 1 سیکنڈ بھی ضائع نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو میری اگر آپ کو کوشش اچھی لگی ہے، ویڈیو پسند آئی ہے
कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और अगर आप भी अपना हाथ रीड करवाना चाहते हैं तो मेरे इसी नंबर पर रब्ता करें, राइट हैंड की पिक्स भेजें, लेफ्ट हैंड की पिक्स भेजें, अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ सेंड करें, तो फिर आपका लोशो बर्थ चार्ट भी बनेगा और आपकी जन्म कुंडली भी बनेगी और हर चीज़ आपको बड़ी डिटेल के साथ बताई जाएगी। तो बाकी चार्जेस हैं वो जब आप रीडिंग के लिए रब्ता करेंगे तो चार्जेस आपको बता दिए जाएंगे। इसी के साथ मैं अब आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।